भेड़ चाल एक ऐसे मुल्क को कहा जाता है जिसमें एक इंसान या कुछ इंसानों का ग्रोह जो है ना, एक दूसरे इंसानों के बहुत बड़े ग्रोह या मजमे को जो है। आज की वीडियो में जो है ना, मेरा पैगाम सिर्फ इतना ही है कि भेड़ चाल से बचें और खुद को जो है ना मुस्तहकम करें ना। तो जब आपके सेल करने की बारी आएगी ना, तो तब उसका भी रेट जो है वो नीचे गिरा दिया जाएगा। और न्यू फैंसियर्स जो हैं, अगर वो खुद को मुस्तहकम कर लेना, तो कोई भी जो है ना वो उनको नुकसान नहीं पहुंचा सकता। तो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सुलेमान जावेद और आप देख रहे हैं एजी एवरी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप और आपके परिंदे खैर आफियत से होंगे। अच्छा व्यूअर्स, आज की वीडियो जो है ना एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि एंड पे जो है वो न्यू फैंसियर्स के लिए एक बहुत ही कीमती और बहुत ही ज़रूरी जो है ना मशवरा दिया गया है। ठीक है, तो मेरा ख्याल है अगर हम लोग उस चीज़ पे अमल कर लेंगे ना, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट जो है ना ये इस तरह के डाउनफॉल जो है हमें देखने की जो है ना शायद ज़रूरत ना पड़े कभी। हमारी ज़िंदगी में शायद इस तरह से सडन डाउनफॉल कोई नहीं आएगा किसी भी किस्म की प्राइसेस में। ठीक है, तो काइंडली इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। आज का हमारा टॉपिक है कि लवबर्ड की फील्ड में भेड़ चाल के क्या नुकसान आता है। असल में भेड़ चाल कहा किसको जाता है? भेड़ चाल एक ऐसे मुल्क को कहा जाता है जिसमें एक इंसान या कुछ इंसानों का ग्रोह जो है ना, एक दूसरे इंसानों के बहुत बड़े ग्रोह या मजमे को जो है जिस तरफ लगाते हैं, तो वो मजमा जो है ना वो आंखें बंद करके जो है ना उनके पीछे चलना शुरू कर देते हैं। ठीक है, और वो अपना दिमाग इस्तेमाल नहीं करते। ये दुनिया का एक असूल है कि जहाँ पे इंसान अपना दिमाग इस्तेमाल नहीं ना करेगा, तो एक वक्त के बाद जो है ना उस चीज़ का उसको नुकसान उठाना पड़ता है। मतलब अल्लाह की ज़ात ने जो है ना हर इंसान को शऊर दिया है कि वो हर चीज़ को सोच समझ के जो है ना कदम उठाए किसी भी काम में। ठीक है, तो जब वो क्या कहते हैं कोई बिला सोचे समझे और बगैर तहकीक किए एक ही प्रोसीजर के पीछे सारी आवाम जो है वो अगर एक ही साइड पे लग जाएगी ना, तो उसका एक टाइम के बाद नुकसान होता ही होता है। इसकी एक बहुत बड़ी मिसाल जो है ना इस वक्त कमर्शियल बर्ड्स के साथ जो हुआ है वो है। ठीक है, क्या हुआ कि जिसको देखा जा रहा था वो जो है सब के सब जो है भाग भाग के जो है ना कमर्शियल में ऐड होते जा रहे थे। ठीक है, पहले क्या था, लोग जो है ब्रीडर्स कम थे, लेकिन परचेजर जो है ना मतलब बायर जो थे वो ज्यादा थे कमर्शियल बर्ड्स के। ठीक है, तो उसकी वजह से जो है ना वो अच्छे प्राइसेस पे और अच्छी तरह से सेल हो रहे थे। ठीक है, लेकिन फिर क्या हुआ कि इसमें हर कोई जो है ना वो एंटर होता गया, दूसरी हर चीज को जो है ना इग्नोर किया गया। म्यूटेशन किसी भी किस्म के उसको इग्नोर करना शुरू किया गया, तो उसकी वजह से जो है वो बैलेंस नहीं हुआ और ज्यादा फ्लो उसकी तरफ होने की वजह से जो है ना डिमांड और सप्लाई का रूल जो है ना वो अप्लाई हुआ इस पे, और क्या हुआ कि डिमांड कम हो गई और सप्लाई ज्यादा हो गई। ठीक है, तो जिसकी वजह से जो है ना इस चीज का नुकसान इस वक्त हुआ। मेरे मुताबिक नुकसान तो नहीं है, ये है कि बर्ड्स की प्राइसेस जो है वो थोड़ी सी कम हुई है, कोई बहुत ज्यादा नहीं हुई। अगर इन प्राइसेस पे भी ये बर्ड सेल होते रहते हैं ना तब भी अच्छा है, लेकिन बात वही आ जाती है कि हम लोगों को जो है ना वो भेड़ चाल छोड़नी पड़ेगी। अब एक नई भेड़ चाल जो है ना वो इस मार्केट में नजर आ रही है। ठीक है, मैं सोशल मीडिया पे देख रहा हूँ कि इस वक्त जो है ना पॉसिबल स्प्लिट डन फेलर्स को जो है वो बहुत ज्यादा प्रमोट किया जा रहा है। करना चाहिए, लेकिन मैं जाती तौर पे जो है ना मैं अपना आपसे जो है वो अपनी राय जो है ना वो आप लोगों से शेयर करना चाहूँगा। ठीक है, इस वक्त जो है पॉसिबल डन फेलो का जो है वो उसको प्रमोट किया जा रहा है ना, अच्छी बात है, लेकिन मेरा अपना जो जाती एक्सपीरियंस है ना जो मैंने इस फील्ड से सीखा है उसका यही है कि अगर मुझे पॉसिबल डन फेलो परचेज करना होगा ना, तो मैं उसी वक्त वो उसको परचेज करूंगा जब मेरे पास विजुअल डन फेलो का कम से कम एक पीस पड़ा हो। ठीक है, क्योंकि अगर मैं पॉसिबल डन फेलो परचेज करता हूँ उसको किसी स्प्लिट के साथ लगाता हूँ या पॉसिबल टू पॉसिबल की या फिर मैं पॉसिबल टू पॉसिबल की भी पेयरिंग करता हूँ ना, तो तब भी जो है ना मेरे पास अगर डन फेलो निकल भी आता है ना, तो जो मेरे पास तो क्या कहते हैं ब्लैक आई बर्ड्स आएंगे उनकी कोई ऐसी खास वर्थ नहीं होगी। तो इसकी निस्बत अगर मैं पॉसिबल तब परचेज करूँ जब मेरे पास विजुअल डन फेलो हो। ठीक है, तो मुझे उस चीज का बेनिफिट होगा। क्या बेनिफिट होगा कि अगर मैं उसको विजुअल डन फेलो के साथ ना पॉसिबल को लगाऊंगा, ठीक है, तो अगर तो वो क्लिक कर जाता है, अगर वो कंफर्म स्प्लिट निकल आता है, तो फिर मेरे पास विजुअल डन फेलो भी आएंगे और स्प्लिट डन फेलोज भी आएंगे।
ٹھیک ہے. لیکن اگر وہ کلک نہیں بھی کرتا نا تو تب بھی مجھے نقصان نہیں ہوگا. کیا ہوگا کہ میں اس سے جو ہے نا کنفرم سپلٹس جو ہے نا وہ تیار کر سکوں گا. تو میں بھیڑ چال کا حصہ نہیں بنوں گا. میں یہ کام نہیں کروں گا کہ مطلب میں وہ کیا کہتے ہیں سپلٹ ٹو پاسبل کی پیئرنگ کروں یا پاسبل ٹو پاسبل کی پیئرنگ کروں. ٹھیک ہے. تو یہ میرا اپنا اوپینین ہے. ہر کوئی جو ہے نا اپنی مرضی سے پرچیزنگ کر سکتا ہے. لیکن اب جو مجھے جو نظر آ رہا ہے وہ ایک نئی بھیڑ چال یہ والی شروع ہونے والی ہے. ایک اور جو نئی بھیڑ چال شروع ہونے والی ہے نا وہ یہ ہے کہ ڈن فیلو کی جو ہے نا وہ بریڈ کافی زیادہ جو ہے وہ اکٹھی کی جا چکی ہے. ٹھیک ہے. تو اب وہ جو ہے نا وہ مارکیٹ میں آنا ہے اور اس کی وجہ سے جو ہے نا پیل فیلوز کا سننے میں آ رہا ہے کہ اس کی پرائسز جو ہے نا وہ ڈیکریز ہوں گی. ہم لوگوں نے بہت دیر جو ہے نا برداشت کیا کہ جس طرح بھی ہے نا جو بھی ہے وہ ہمارے برڈز کی اگر پرائس ڈیکریز ہو رہی ہے نا تو ہم لوگ اس چیز پہ کوئی ایکشن نہیں لے رہے. اب میری پہنچ نہیں ہے کہ میں ڈن فیلوز وغیرہ پرچیز کر سکوں. یقین جانے کہ میں بہت زیادہ چاہتا ہوں کہ میرے پاس ڈن فیلو ہو لیکن میری رینج سے باہر ہے. میری رینج میں پیل فیلو ہے لیکن اگر لوگ اس کی پرائسز گرانے کی طرف جانا چاہ رہے ہیں نا تو میرا ایک سیدھا سا ان کو پیغام ہے کہ ایسا آپ لوگ سوچیں بھی نہ. ٹھیک ہے. کیونکہ اگر آپ لوگ یہ پیل فیلوز کی اب پرائسز گرائیں گے تو جو ہے نا ڈن فیلوز کو بھی جو ہے نا ہم لوگ پروموٹ نہیں کریں گے. ٹھیک ہے. یہ کوئی مذاق نہیں ہے کہ آپ لوگ بریڈ کروائیں اور اس کے بعد جو ہے نا وہ آپ لوگ جو ہمارے کمانے کا ٹائم آیا تو آپ لوگ کیا کہتے ہیں ان برڈز کی پرائسز گرانا شروع کرتے ہیں جو ہم لوگوں کے پاس پڑے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. یہ آپ کو کسی نے حق نہیں دیا. تو میرا بھی جو ہے نا میرا نیو فینسیئرز کے لیے یہی پیغام ہے کہ بھیڑ چال کا حصہ نہ بنے. ٹھیک ہے. یہ نہیں آنے والی بھیڑ چال کا حصہ نہ بنیے گا. بچ کے رہیے گا کیونکہ اس سے ہمارا اپنا ہی نقصان ہوتا ہے. یقین جانے کہ 75% جو ہیں وہ نیو فینسیئرز ہیں. اگر ہم لوگ نیو فینسیئرز ہی ایک دوسرے کو پروموٹ کرنا شروع کر دیں نا ہم ایک دوسرے سے برڈ پرچیزنگ کرنا شروع کر دیں اور ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے رہے نا تو یقین جانے کسی نیو فینسیئر میں جو ہے نا اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ کسی بھی برڈ کا ریٹ گرا سکے یا کسی برڈ کا ایکسٹرا ریٹ لے سکے. تو نیو فینسیئرز کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ وہ لوگ خود کو جو ہے نا متحد کریں اس وقت. ٹھیک ہے. نیو فینسیئرز ایک دوسرے کو متحد کریں تاکہ ہمارے برڈز کی جو ہے نا وہ برتھ بنے اور ہمارے برڈز کی ویلیو جو ہے وہ قائم رہے. تو میں آپ سب سے یہی جو ہے نا اپیل کروں گا کہ اس وقت اپنے برڈز کو جو ہے نا بلا وجہ گریڈ نہ گرنے دیجیے گا. اپنے برڈز کا ریٹ بلا وجہ نہ گرنے دیجیے گا. ٹھیک ہے. آپ لوگ اگر ایک دوسرے سے نارمل ریٹس پہ پرچیز کرتے رہیں گے نا تو چاہے کوئی جتنی مرضی کوشش کر لے ان برڈز کا ریٹ نہیں گرے گا. تو کائنڈلی نئی جو بھیڑ چالیں سٹارٹ ہونے والی ہے نا ان سے جو ہے نا بچ کے رہیے گا اور اپنا دماغ استعمال کرتے ہوئے جو ہے نا وہ چلیے گا. آپ کو کسی بھی برڈ میں جو ہے نا نقصان نہیں ہوگا. کیونکہ اگر آپ اس وقت بھی جو ہے کیا کہتے ہیں وہ ڈن فیلو کی طرف بھی بھاگنا شروع کریں گے نا تو جب آپ کے سیل کرنے کی باری آئے گی نا تو تب اس کا بھی ریٹ جو ہے وہ نیچے گرا دیا جائے گا اور پھر ہم لوگ جو ہے نا ایک دوسرے کا منہ دیکھتے رہ جائیں گے. تو آج کی ویڈیو میں جو ہے نا میرا پیغام صرف اتنا ہی ہے کہ بھیڑ چال سے بچیں اور خود کو جو ہے نا مستحکم کریں. اب یہ دیکھیں کہ 75% نیو فینسیئرز جو ہیں اگر وہ خود کو مستحکم کر لیں نا تو کوئی بھی جو ہے نا وہ ان کو نقصان نہیں پہنچا سکتا. تو آج کی ویڈیو میں فی الحال صرف اتنا ہی. اپنا اور اپنے پرندوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.